अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान एक ऐसा मुल्क है जो अपनी इब्तिदा से लेकर अब तक क्राइसिस से ही गुज़र रहा है। इसमें कोई शुबा नहीं है कि पूरी दुनिया में जब भी ममालिक बनते हैं तो उनको इब्तदाई तौर पर मुश्किलात का सामना करना पड़ता है, लेकिन मुल्क पाकिस्तान के साथ ऐसा मामला नहीं है। इसमें क्राइसिस नेचर की तरफ से तो बहुत कम आते हैं, लेकिन जो मैन मेड क्राइसिस हैं ये बहुत ज़्यादा हैं। उन्हीं चीज़ों का आज हम थोड़ा सा अलग अंदाज में तर्जिया पेश करेंगे आपके सामने। बहुत सारे इसबाब हैं पाकिस्तान के पीछे रह जाने के, तरक्की ना करने के, दुनिया में अपना नाम मकाम पैदा ना करने के। उनमें से एक बेसिक चीज़ ये है कि हम माजी में अटके हुए हैं, स्टक इन द पास्ट। हम माजी में अटके हुए हैं, रुके हुए हैं, जामिद हैं। हमें लगता है जब तक हम माजी में नहीं चले जाएंगे, उस पुराने तलवारों और तीरों के दौर में नहीं चले जाएंगे, तब तक हम दुनिया पर अपनी हुकूमत कायम नहीं कर सकते। यानी हमें माजी से सीखना नहीं है, यानी माजी में जाना है, ये हमें पसंद है। असल बात यह है कि उनको अपने आबाओ अजदाद की पैरवी करने में बड़ा मज़ा आता है। पैरवी करने में एक पैरवी बड़ा अहम अंसर है हमारे पीछे जाने में। पैरवी करने का मतलब है कि हम किसी चीज़ को तस्लीम कर लें, उसका इंटेलेक्चुअल पॉइंट ऑफ व्यू और उसका लॉजिकल जो बेसिक उसकी जिस्ट है उसको समझ कर चलें। जबकि हमारे यहाँ मसला ये नहीं है, हम सिर्फ पैरवी करना चाहते हैं। चीज़ अच्छी है, बुरी है, ऊंची है, नीची है, उसके नेगेटिव इम्पैक्ट्स हैं, उसके पॉजिटिव इम्पैक्ट्स हैं, उसकी कोई हमारी ज़हनी हालत पर बुरे असरात पड़ रहे हैं, इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। फ़र्क इससे पड़ता है हमें मानना है। मानने का हमें शौक़ है, हमें जानने का शौक़ नहीं है। लर्निंग का कोई भी शौक़ नहीं है, सिर्फ मानना है, बिलीव कर लेना चीज़ों पर। वो चीज़ किसी भी लेवल की हो सकती है। रिलीजियस लेवल पर हमने चीज़ों को बस मानना शुरू किया, जानना शुरू नहीं किया, इसलिए हमने मज़हब को मान लिया है अंडरस्टैंड किए बगैर। ये जो अंडरस्टैंडिंग किए बगैर चीज़ों को मान लेना है ना, ये बहुत बड़ी जहालत है और बहुत बड़ा नुकसान है इवन मज़हब को। आप मज़हब के रिप्रेजेंटेटिव होते हो और आप गलत तरीके से उसकी इंटरप्रिटेशन कर रहे होते हो सिर्फ अपने बिलीफ सिस्टम की बुनियाद पर, जो कि रटा रटाया और रोटन सिस्टम होता है। दूसरी अहम तरीन खामी जो पाकिस्तानी नेशन के अंदर रची बसी पड़ी है वो ये है कि हम सबसे बेहतर हैं, वी आर द सुपीरियर। ये जो सबसे बेहतर होने का तस्वर है ना, कि चूँकि हमें लोग मारना चाहते हैं, हमें साजिश करके यहूदी ख़त्म करना चाहते हैं, हमारे अंदर से वो इंसानियत निकालना चाहते हैं, ये तस्वर एक सुपीरियर कॉम्प्लेक्स से पैदा होता है। हम दूसरों को कमतर समझ रहे होते हैं, जबकि हकीकत में हम खुद कमतर होते हैं। अपने माइंडसेट के हवाले से इंसानियत सारी बराबर है, लेकिन सिर्फ माइंडसेट एक ऐसी चीज़ है जो हमें ऊंचा या नीचा कर देता है। इस सुपीरियर कॉम्प्लेक्स ने हमें एज ए नेशन बहुत नीचे ला पटका है। पाकिस्तानी नेशन की बदहाली की बहुत बड़ी वजह कन्फर्मिटी भी है। हम कन्फर्म हैं, हमें हर चीज़ का पता है। हमें इस बात का भी इल्म है कि हमें जन्नत में चले जाना है, हमें इस बात का भी इल्म है कि दूसरा काफिर है, हमें इस बात का भी इल्म है कि हम जन्नती हैं, हमें इस बात का भी इल्म है कि जो हमारी रिवायत चली आ रही है सबसे बेहतर है, हमें इस बात का भी इल्म है कि दुनिया में लोगों की जन्नत और जहन्नम का फैसला करना हमारा काम है। हमें सब पता है, दुनिया की सबसे ज़हीन तरीन कौम, सबसे खूबसूरत नौजवान पाकिस्तान में ही तो पाए जाते हैं। ये सबसे अच्छी कौम है, सबसे बेहतरीन कौम है, और बावजूद इन सारी चीज़ों के, इन खूबियों के जलील तरीन कौम बनती जा रही हैं। ये जो कन्फर्म्ड माइंड बन गया ना हमारा, एक चीज़ पर आकर स्टक हो गया, रुक गया है कि हम ही सबसे बेहतर हैं। कन्फर्म बात है कि हम ही बेहतर हैं। ये कन्फर्मिटी का जो मर्ज है ये हमारे अंदर से निकल नहीं रहा। हम सारी कौम एज ए नेशन कन्फर्मिटी का शिकार है, एक मर्ज है। ये जो माइंडसेट है ये उसी कॉम्प्लेक्स के साथ जुड़ा हुआ है कि हम सबसे बेहतर हैं, पिदरम सुल्तान बुद्ध, हम सबसे आला हैं। इसलिए हमें लोगों को अपने जैसा बनाना है, हमें फोर्स कन्वर्जन भी करनी है, हमें जानबूझकर अपना रिलीजियस पर्सपेक्टिव दूसरों पर थोपना है, दूसरों को जन्नत में दाखिल करने का अजीब ही हमारे सर पर भूत सवार है कि दूसरे हमारी तरह हो जाए। क्यों हो जाए? उनका अपना रिलीजियस पर्सपेक्टिव है, उनका अपना माइंडसेट है, उनका अपना एक निज़ाम है, उसमें रहने दें उनको। इस्लाम को पेश करें, इस्लाम को थोपे ना। हम में से हर वो शख्स जिसको थोड़ी बहुत इस्लाम की समझ आती है वो थोपना शुरू कर देता है। रिलीजियस स्क्रिप्चर पढ़ा नहीं होता, ओरिजिनल माइंडसेट जो है रिलीजन का उसको उसने अंडरस्टैंड नहीं किया होता, लेकिन थोपने पर आ जाता है। हमारे यहाँ बेशुमार मसाइल में से एक बहुत बड़ा मसला रिलीजियस स्क्रिप्चर्स की गलत इंटरप्रिटेशन है, जो अपनी मर्ज़ी के नुक्ता नज़र लोगों के सामने पेश किए जाते हैं। कुरान करीम हो या हदीस तय्यबा हो, उनकी जो अपनी मर्ज़ी के मुताबिक इंटरप्रिटेशन कर देते हैं और वो दूसरों पर थोपते हैं कि ये मानी जानी चाहिए, इनको तस्लीम किया जाना चाहिए। अगर नहीं करते तो आप काफिर हैं, गैर मुस्लिम हैं, हमारे धड़े के, हमारे तबके और ग्रोह के नहीं हैं।
یہ سب سے بڑی وجہ ہے ہماری نیشنل ڈیویشن کی. یہ جو مائنڈ سیٹ الگ الگ ہو گئے ہیں، یہ جو طبقے، گروہ اور چھوٹے چھوٹے سیٹس آپ کو نظر آتے ہیں، اس کی بنیادی وجہ صرف یہی ہے. آیات اور احادیث کی غلط انٹرپریٹیشن کی جاتی ہے اور اپنی مرضی کا عالم ہمیں سننا ہوتا ہے. اصل میں یہ جو مرضی ہے نا ہماری اندر کی، ہم چاہتے ہیں کہ اگر کوئی شخص انٹلیکچول ابیلٹی والی بات کر رہا ہے، اس کو انہینس کرنے کی بات کر رہا ہے، اگر کوئی شخص نیشن بلڈنگ کی بات کر رہا ہے، کوئی پراسپیرٹی کی بات کر رہا ہے، پروگریسو ہونے کی بات کر رہا ہے اور ترقی کی بات کرتا ہے، تو اس کو کم از کم ہمارے نقطہ نظر کے مطابق تھوڑی سی بات کرنی چاہیے. اگر کوئی بڑا نام ہمیں نظر آتا ہے تو ہم چاہتے ہیں کہ اس کا مسلک ڈھونڈیں، تلاش کریں، کہیں ہمارا ہے کہ کسی اور کا ہے. اگر ہمارا ہے تو پھر اس کو سننے میں اور اس کی فضیلت بیان کرنے میں ہم بڑا فخر محسوس کرتے ہیں. لیکن اگر وہ ہمارا نہیں ہے تو پھر اس کی اچھی بات بھی ہم تسلیم نہیں کرتے. اور پوری امت کا جو صحرا ہے وہ پاکستان ہمیشہ اپنے سر پر باندھنے کی کوشش کرتا ہے کہ ہم امت کے لیڈرز ہیں، ہمیں امت کو اچھا ریپرزنٹ کرنا ہے. بھی امت کو ریپرزنٹ کرنے کی ٹھیکیداری پاکستان نے کیوں اٹھا رکھی ہے؟ اس کانکر مائنڈ کو پہلے سمجھنا ہوگا. ہم فتح کو کرنا چاہتے ہیں دنیا کو، ہم دنیا کو سمجھا کیوں نہیں سکتے؟ ہم دنیا کو سکھا کیوں نہیں سکتے؟ ہم یہ کیوں نہیں کہہ سکتے کہ دنیا ہم سے سیکھے؟ اگر ہمارے پاس ابیلٹی ہوگی تو دنیا سیکھ لے گی، لیکن وہ ہمیں دور دور تک نظر نہیں آتا. پاکستان ایک ایسا ملک نہیں ہے جسے وہ ہیروشیما اور ناگاساکی جیسے مثال کا سامنا کرنا پڑے، پورا کہ پورا ایٹم بم گر گیا اور نیشن تباہ ہو گئی. پھر غور کریں اس نیشن نے اپنے آپ کو کس طرح جوڑا ہے اور کتنی تیزی کے ساتھ وہ ترقی کی ہے. اس وقت دنیا کی بہترین اکانومیز میں سے ایک جاپان کی اکانومی ہے. غور کیجئے، ہمارے بعد بنگلہ دیش آزاد ہوا اور پھر انہوں نے کیا کیا؟ آپ کے سامنے 1 ٹریلین کی ان کی GDP ہے. جو دنیا میں جنگ عظیم اول اور دوم ہوئی ہے کہ اسے ہم سیکھ نہیں سکتے؟ ہم سیکھ سکتے ہیں. غور کیجئے کہ وہ ملک جو ورلڈ وار 1 اور 2 میں شامل ہوئے تھے، تباہی کے دہانے پر پہنچ گئی قومیں، ذہنیتیں تباہ ہو گئیں، ان کا جو انٹرنل اور ایکسٹرنل انفراسٹرکچر تھا وہ سارا تباہ ہو گیا، ایجوکیشن کا کوئی حال نہیں تھا، کچھ بھی نہیں تھا ان کے پاس. پھر بھی وہ جڑ گئے، پھر بھی وہ منظم ہوئے اور آج دنیا میں چھا گئے ہیں. ان کے برانڈز ہم پہننے پر فخر محسوس کرتے ہیں. ذرا غور کیجئے، ان سے یہ تو کم از کم ہم سیکھ لیں کہ باوجود پوری طرح تباہ ہونے کے پھر سے جڑنے کی، وکست ہونے کی، بہتر ہونے کی اور اپنے اندر ایک ایولیوشن پروسیس جاری کرنے کی ان کے اندر ایبلٹی ہے. کچھ چیزوں میں ہمیں اناشیمڈ ہونا پڑے گا. ویسے تو ہمیں مانگنے پر کوئی شرم نہیں آتی، IMF کے آگے جھک جاتے ہیں اور بڑے بڑے آستانوں کے آگے ہمیں جھکنے میں کوئی شرم نہیں آتی، لیکن سیکھنے میں شرم آتی ہے. لرننگ اگر کر لیں گے مغرب سے، لرننگ کر لیں گے اسرائیل سے، لرننگ کر لیں گے اگر کسی ایسی نیشن قوم سے جو بہتر طریقے سے پرفارم کر رہی ہے، تو ہمارے ہاں مسائل پیدا ہو جائیں گے. ہمیں ان سے تو نہیں سیکھنا، ہماری تہذیب پر حملے ہو جائیں گے، ہماری جو اپنی ایک چل رہا ہے، کلٹ چل رہا ہے ہمارا، اور ہمارا ایک پورا کلچرل ڈیویشن ہے وہ خراب ہو جائے گی. صرف جو بیرونی ایڈز مل رہی ہیں ہمیں، جو امداد ہو جاتی ہے، یعنی چندے اور زکوٰۃوں پر پلنے والی بات ہے. پورا ملک لگا ہوا ہے اس افیم کے اوپر، انہیں کچھ ملے گا. وینٹیلیٹر پر پڑے ہوئے ہیں نا ہم، کچھ ملے گا تبھی وہ چلیں گے. اور بہادری اور باتیں ہماری ایسی ہیں کہ ہم دنیا فتح کرنے کو نکلے ہوئے ہیں. جب تک اپنی خامیوں پر نظر نہیں ڈالیں گے نا ہم، تب تک بہتر ہونے کا تصور دل سے نکال دیں اور یہ بات بھی چھوڑ دیں کہ کوئی آ کر ہمیں بہتر کرے گا. کوئی سپر مین، اسپائڈر مین ہمیں آ کر بہتر نہیں کرنے والا، ایک کامن مین بہتر کر سکتا ہے. ہم خود ہی خود کو بہتر کر سکتے ہیں. وہ خارجی عناصر نہیں آئیں گے، ہمیشہ داخلی عناصر پہلے کام کرتے ہیں، پھر خارجی عناصر آتے ہیں. انٹرنل لیول پر چینج پہلے آتا ہے، بعد میں ایکسٹرنل لیول پر چیزیں جو ہوتی ہیں اس کے ساتھ کلمنیٹ کر لیتی ہیں اور اس کے ساتھ جڑ جاتی ہیں. ناظرین کرام، مجھے امید ہے آپ کو ہمارا یہ ویڈیو اچھا لگا ہوگا. آپ کی اس کے بارے میں کیا رائے ہے ہمیں کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا. اب میں ملوں گا آپ سے ایک نئی ویڈیو میں اور ایک نئے کانسیپٹ کے ساتھ. تب تک کے لیے اللہ حافظ.